अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। मेरा नाम है रिदा अहमद और आप मेरे साथ उर्दू पढ़ते हैं। तो बच्चों, आज हम आपके सबक नंबर 1, 2, 3, 4 और 5 के तमाम तर मश्की सवालात को हल करेंगे। तो चलें बढ़ते हैं बोर्ड की जानिब और आगाज़ करते हैं अपने लेक्चर का। तो बच्चों, जैसे कि मैंने आपको बताया, आज हम हल करेंगे तमाम तर मश्की सवालात अपने पहले 5 असबाक के। सबसे पहले हम सबक के उन्वान को पढ़ लेते हैं। हम्द, जो कि एक नज़म है। उसके बाद बच्चों नात, नात भी एक नज़म है। फिर आएगा बच्चों मादरे मिल्लत फातिमा जना, मलका कोहसहार मरी, और फिर हम एक हैं, ये भी एक नज़म है। तो बच्चों, इन तमाम असबाक के हम हल करेंगे मश्की सवालात। और अब हम आगाज़ करते हैं अपनी नज़म हम्द से। तो चलें पढ़ते हैं पहले सवाल को। दिए गए अल्फाज के मुज्जात तहरीर करें। हमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं, हमने उनके मुज्जात अल्फाज तहरीर करने हैं, यानी कि उलट। तो चलें देखते हैं पहले लफ्ज़ को। पहला लफ्ज़ है बच्चों सफाई। सफाई का उलट क्या होता है? गंदगी। तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे? गंदगी। बच्चों मेरे साथ साथ हल करते जाएं ताकि आपको याद भी रहे और समझ भी आती जाए। ठीक हो गया, चलें पढ़ते हैं अगले लफ्ज़ को। नादिर। बच्चों नादिर कहते हैं अनमोल को, जो चीज़ बहुत कीमती हो, नायाब हो। तो इसका उलट यानी मुज्जात क्या होगा? आम। जो चीज़ अनमोल ना हो, जो आम हो। ठीक हो गया, चलें पढ़ते हैं अगले लफ्ज़ को। जाहिर। बच्चों जाहिर कहते हैं जो चीज़ आपको नज़र आ रही हो, और जाहिर का उलट क्या होगा? बातिन, जो छुपी हुई हो। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? बातिन। ठीक हो गया, चलें पढ़ते हैं आखिरी लफ्ज़ को। रात। अब बच्चों रात का उलट क्या होगा? रात का मुज्जात लफ्ज़ क्या होगा? दिन। तो हम यहाँ पे लिख देंगे दिन। तो बच्चों ये तो थे हमें दिए गए कुछ अल्फाज, इनके लिखे हमने मुज्जात। चलें बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। तो चलें बच्चों पढ़ते हैं अपने अगले सवाल को। दर्ज झेल अल्फाज से जुमले बनाएं। हमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं जो कि आपकी नज़म से ही हैं, हमने उनको पढ़ना और उनसे बनाने हैं जुमले। तो चलें पढ़ते हैं अपने पहले लफ्ज़ को। अजीब। अजीब बच्चों वो होता है जो थोड़ा सा मुख्तलिफ हो, आम चीज़ों जैसा या अपनी ही जैसी बाकी चीज़ों जैसा ना हो। जैसे कुछ बच्चे मुख्तलिफ होते हैं, यानी आप सुबह उठते हैं, स्कूल जाते हैं और अपने काम रूटीन में करते हैं, मामूल के मुताबिक करते हैं। हर एक की आदतें मुख्तलिफ होती हैं, हर एक का रहन सहन मुख्तलिफ होता है। तो कुछ चीज़ें जो मामूल से हट के हों उनको क्या कहते हैं? अजीब। तो चलें पढ़ते हैं जुमले को। अल्लाह ने परिंदों को अजीब पर लगाए, यानी पर एक अनोखी चीज़ है जिससे बच्चों परिंदे हवा में उड़ लेते हैं और घंटों उड़ते रहते हैं। तो अल्लाह ताला ने परिंदों को अजीब पर लगाए, यानी अनोखी चीज़ अता की। चलें अगला लफ्ज़ पढ़ते हैं। इत्र। बच्चों इत्र कहते हैं खुशबू को। आपको फूलों से भी खुशबू आती है, आप जब जुम्मे का गुस्ल करते हैं उसके बाद भी हम इत्र का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अब देखते हैं हमने जुमला क्या बनाया है। अल्लाह ने फूलों में इत्र बसाए, यानी हर फूल में मुख्तलिफ इत्र बसाए। हर फूल की खुशबू बाकी फूलों से मुख्तलिफ होती है। पढ़ते हैं अगले लफ्ज़ को। डाली। बच्चों डाली कहते हैं उस टहनी को जिसपे फल लगता है। जैसे आप सेब देखते हैं तो सेब किसी डाली पे लगता है, इसी तरह गंदुम डाली पे लगती है, कपास डाली पे उगती है। तो चलें पढ़ते हैं जुमले को। मेवों से लदी डालियां बहुत हसीन लगती हैं। आपने कभी बच्चों मेवों से लदी डालियां देखी हैं? खुबानी की डाली या सारे फलों की वो डालियां जिन पे फल उगते हैं। बच्चों अगर आप उन्हें करीब से देखें तो वो बहुत खूबसूरत और बहुत हसीन लगती हैं। चलें पढ़ते हैं अगले लफ्ज़ को। निराली। बच्चों निराली कहते हैं अनोखी को, जो आम चीज़ों से मुख्तलिफ हो, बहुत अजीब और बहुत खूबसूरत बनाई गई हो। अल्लाह की बनाई हर शय निराली है, यानी बच्चों हर चीज़ अनोखी है, हर चीज़ की मुख्तलिफ खूबियाँ हैं। हम ना वो चीज़ें बना सकते हैं और ना ही उन जैसी चीज़ों को दोबारा से ईजाद कर सकते हैं। अल्लाह ताला ने इस दुनिया में जो भी शय बनाई है बहुत निराली, बहुत अनोखी बनाई। चलें पढ़ते हैं अगले लफ्ज़ को। कादिर। बच्चों कादिर कहते हैं ताकतवर को, जो किसी भी चीज़ को करने का अहल हो। तो अल्लाह ताला की ज़ात कवी भी है और कादिर भी, यानी ताकतवर भी है और हर काम को करने की अहल भी है। चलें पढ़ते हैं जुमले में हमने क्या लिखा है। अल्लाह की ज़ात हर शय पर कादिर है। बच्चों अल्लाह की ज़ात हर शय पे कादिर, इस बात का क्या मतलब है कि अल्लाह ताला कुछ भी करने पे कादिर है। आपको जान देने में भी कादिर है, आपकी जान ले भी सकते हैं, आपको बहुत बुरी हालत से अच्छा और तंदुरुस्त भी कर सकते हैं। हर काम जो दुनिया में हमारी ज़िंदगियों में होता है अल्लाह ताला उस पर कादिर हैं, यानी कुदरत रखते हैं। चलिए बच्चों पढ़ते हैं अब अगले सवाल को। दिए गए अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए मिसरे मुकम्मल करें। बच्चों आपकी नज़म से कुछ मिसरे हमें दिए गए हैं और साथ ही हमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं जिनका इस्तेमाल करते हुए हमने इन खाली जगहों को पुर करना है।
سب سے پہلے ایک دفعہ الفاظ کو پڑھ لیتے ہیں. ڈالی, تاروں, عجب, چٹک, حکمت. تو چلیں اب پہلے مصرعے کو پڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کون سا لفظ مناسب ہے. ننھی کلیاں ڈیش رہی ہیں. ننھی کلیاں کیا کر رہی ہیں؟ چٹک رہی ہیں. تو ہم یہاں پہ کیا لکھیں گے؟ چٹک. چٹک کا مطلب ہوتا ہے کھلنا. ٹھیک ہو گیا بچوں؟ آپ بھی میرے ساتھ ساتھ لکھتے جائیں تاکہ آپ کو بعد میں بھولے نہ. اگلا مصرع پڑھتے ہیں. دن کو بخشی ڈیش صفائی. آپ کو اپنی نظم یاد ہے؟ دن کو بخشی عجب صفائی، یعنی بہت انوکھی صفائی، کیونکہ سورج نکلتے ہی بچوں ہر چیز چمک اٹھتی ہے، صاف لگتی ہے. دن کو بخشی عجب صفائی. چلے پڑھتے ہیں اگلے مصرعے کو. ڈیش سے نہیں ہے کوئی خالی. اللہ کی بنائی ہر چیز میں کیا نظر آتی ہے؟ بالکل ٹھیک، شاباش، حکمت نظر آتی ہے. تو کوئی بھی شے حکمت سے خالی نہیں ہے. تو ہم نے یہاں پہ کون سا لفظ لکھنا ہے؟ حکمت. حکمت سے نہیں ہے کوئی خالی. تو بچوں ہم تمام تر دیے گئے الفاظ کو مناسب طریقے سے استعمال کر رہے ہیں اور اپنے مصرعے مکمل کرتے جا رہے ہیں. چلیں پڑھتے ہیں اگلے مصرعے کو. میوے سے لدی ہوئی ہے. کیا بچوں میوے سے کیا لدی ہوتی ہے؟ ابھی میں نے آپ کو الفاظ جملوں میں بتایا. بالکل ٹھیک، شاباش، ڈالی. تو ہم یہاں پہ کون سا لفظ لکھیں گے؟ ڈالی کا. ٹھیک ہو گیا. چلے پڑھتے ہیں آخری مصرعے کو. ڈیش بھری رات کیا بنائی. اب رات میں کیا نظر آتا ہے؟ شاباش، تارے. تو تاروں بھری رات کیا بنائی. تو ہم یہاں پہ کیا لکھیں گے بچوں؟ تاروں. رات کو آسمان کی طرف دیکھیں تو تارے نظر آتے ہیں نا. تو اللہ تعالیٰ نے ہماری رات کو حسین بنانے کے لیے اس آسمان کو تاروں سے بھر دیا ہے. تو چلے بچوں آپ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف. تو چلے بچوں پڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کو. کالم الف کے الفاظ کو کالم بے میں دیے گئے متعلقہ الفاظ سے ملائیں. ہمیں کالم الف میں کچھ الفاظ دیے گئے ہیں، ان کو ہم نے ملانا ہے کالم بے کے متعلقہ الفاظ سے تاکہ دونوں کا آپس کا مطلب درست ہو جائے. تو چلیں پڑھتے ہیں پہلے لفظ کو. رات. اب رات کے حساب سے کون سے متعلقہ الفاظ ہمیں ملیں گے کالم بے میں؟ رات تاروں بھری. تو ہم کیا کریں گے بچوں؟ ہم رات کو تاروں بھری سے ملا دیں گے. ٹھیک ہو گیا. چلیں پڑھتے ہیں اگلے لفظ کو. کلیاں. اب کلیاں کیا کر رہی ہیں؟ کلیاں چٹک رہی ہیں، یعنی کھل رہی ہیں. تو ہم کلیاں کو چٹک رہی ہیں سے ملا دیں گے. ٹھیک ہو گیا. چلیں اگلا لفظ پڑھتے ہیں. چڑیاں. اب چڑیاں کیا کر رہی ہیں بچوں؟ چڑیاں پھدک رہی ہیں. تو چڑیاں کو پھدک رہی ہیں سے ملا دیں گے. ٹھیک ہو گیا بچوں. آپ نے الفاظ کو آپس میں ملاتے ہوئے اس بات کا خیال رکھنا ہے جملے کی ترتیب بالکل درست رہے اور معنی بالکل واضح ہو. چلیں اگلا لفظ پڑھتے ہیں. پرندے. پرندے کیا کر رہے ہیں؟ پرندے چہک رہے ہیں. تو چلیں پرندے کو چہک رہے ہیں سے ملا دیتے ہیں. اب ہمارا آخری لفظ کیا ہے بچوں؟ پھول. پھول کیا کر رہے ہیں؟ بالکل ٹھیک، مہک رہے ہیں، یعنی ان سے خوشبو آ رہی ہے. تو دیکھا بچوں کس طرح ہم نے کالم الف میں دیے گئے الفاظ کو کالم بے کے متعلقہ الفاظ سے ملا دیا. تو چلیں اب بڑھتے ہیں اگلے سبق کی طرف اور سبق کا عنوان کیا ہے؟ نعت. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو بچوں یہ ایک نظم ہے. تو آغاز کرتے ہیں اپنے پہلے سوال کا. مندرجہ ذیل الفاظ کے متضاد تحریر کریں. بچوں جیسے میں نے آپ کو ابھی بتایا کہ متضاد کہتے ہیں الٹ کو. جو لفظ آپ کو دیا جاتا ہے اس کا الٹ لفظ آپ نے تحریر کرنا ہوتا ہے. تو چلیں پڑھتے ہیں پہلے لفظ کو. مصیبت. مصیبت کہتے ہیں مشکل کو. اب اس کا الٹ کیا ہوگا؟ آسانی. تو ہم یہاں کیا لکھیں گے؟ آسانی. ٹھیک ہو گیا. اگلا لفظ پڑھتے ہیں بچوں. غریب. اب غریب کا الٹ کیا ہوگا؟ امیر. تو ہم یہاں پہ کیا لکھیں گے؟ امیر. ٹھیک ہو گیا. اگلا لفظ پڑھتے ہیں. زیر. زیر کا مطلب ہوتا ہے نیچے اور زیر کا الٹ کیا ہوگا؟ زبر. تو زبر کا مطلب ہوتا ہے اوپر. ٹھیک ہو گیا. چلیں اگلے لفظ کو پڑھتے ہیں. کھرا. بچوں کھرا کہتے ہیں جو بالکل صاف ہو، یعنی جس کے اندر کوئی ملاوٹ نہ ہو. کھرا انسان بھی ہوتا ہے، کھری چیز بھی ہوتی ہے جس کے اندر ملاوٹ نہیں ہوتی، منافقت نہیں ہوتی. تو کھرا کا الٹ کیا ہوگا؟ کھوٹا. جو اپنے اندر دل میں میل رکھتا ہو، منافق ہو یا جس میں کوئی ملاوٹ کی گئی ہو. تو ہم اس کو کھوٹا لکھیں گے. کھرا کھوٹا. تو بچوں پڑھتے ہیں آخری لفظ کو. ادھر. ادھر کا مطلب ہوتا ہے آپ کے پاس اور ادھر کا الٹ کیا ہوگا؟ ادھر جو دور ہو. تو ہم یہاں کیا لکھیں گے؟ ادھر. ٹھیک ہو گیا بچوں. اس طرح ہم نے بنائے متضاد الفاظ آپ کو دیے گئے الفاظ کے. چلیں بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف.
تو چلیں بچوں پڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کو. مندرجہ ذیل الفاظ و محاورات کے معنی لکھیں اور جملوں میں استعمال کریں. ہمیں کچھ الفاظ اور کچھ محاورات دیے گئے ہیں, ہم نے ان کے معنی تحریر کرنے اور پھر ان سے جملے بنانے ہیں. تو چلیں پڑھتے ہیں اپنے پہلے لفظ کو. غم کھانا. بچوں غم کھانا کا مطلب ہوتا ہے دکھ کرنا, کسی کا غم کھانا یعنی کسی کی بات پہ افسوس کرنا, اس کے دکھ میں شریک ہونا. اب دیکھتے ہیں ہم نے جملہ کیا بنایا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے پرائے کا غم کھانے والے تھے, یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عادت تھی, جو کہ بچوں ہمارے لیے سنت ہے کیا, کہ صرف اپنا غم نہیں سہنا, دوسرے کے غم میں بھی اس کے ساتھ برابر کا شریک ہونا ہے. چلیں پڑھتے ہیں اگلے لفظ کو. مراد بر لانا مطلب آرزو پوری کرنا, خواہش مکمل کرنا. اب دیکھتے ہیں ہم نے جملہ کیا بنایا ہے. بے شک اللہ کی ہی ذات ہماری مرادیں برلانے والی ہے, یعنی ہماری تمام تر آرزویں خواہشیں صرف اور صرف اللہ کی ذات مکمل کر سکتی ہے. چلیں بچوں اگلا لفظ پڑھتے ہیں. درگزر کرنا مطلب معاف کر دینا, یعنی آپ کے ساتھ کسی نے بہت برا عمل کیا ہے, آپ اس سے درگزر کر دیتے ہیں, یعنی آپ نے اس کو معاف کر دیا ہے. تو چلیں پڑھتے ہیں اس کے جملے کو. ہمیں ایک دوسرے کی کوتاہیوں کو درگزر کرنا چاہیے, یعنی ہمیں ایک دوسرے کی غلطیوں کو معاف کر دینا چاہیے. چلیں اگلا لفظ کو پڑھتے ہیں. زیر و زبر کرنا مطلب تہ و بالا کرنا, نیست و نابود کر دینا, تباہ و برباد کر دینا. تو چلیں دیکھتے ہیں جملہ کیا بنایا ہم نے. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے باطل کو زیر و زبر کیا, یعنی باطل کو, کفر کو, شرک کو ختم کر دیا, نیست و نابود کر دیا. چلیں اگلا لفظ پڑھتے ہیں. کایا پلٹنا مطلب قسمت بدل جانا, یعنی ایک شخص بہت غریب ہے, ایک دم اس کی کایا پلٹی اور وہ امیر ہو گیا, یعنی قسمت ایک دم بدل گئی. چلیں دیکھتے ہیں ہم نے جملہ کیا بنایا ہے. سخت محنت نے احمد کی کایا پلٹ دی, یعنی احمد نے دن رات محنت کی اور سخت محنت سے اس کی کایا پلٹی گئی, یعنی قسمت بدل گئی. اگلے لفظ کو دیکھتے ہیں بچوں. شیر و شکر کرنا. بچوں شیر و شکر کرنے کا مطلب ہوتا ہے دوستی کرنا, یعنی کسی سے دوستی کر لینا, اس کو اپنا دوست بنا لینا. اب دیکھتے ہیں ہم نے جملہ کیا بنایا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے دشمنوں سے بھی شیر و شکر کرتے تھے, یعنی وہ اپنے دشمنوں سے بھی دوستی کر لیتے تھے. بچوں کتنے قبائل ایسے تھے جن سے بنو ہاشم کی, بنو قریش کی لڑائیاں صدیوں سے, سالوں سے چل رہی تھیں, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے بھی دوستی کر لی تھی. تو بچوں یہ تو تھے ہمارے محاورات اور کچھ الفاظ جن کے لکھے ہم نے معنی اور ان سے بنائے جملے. اب پڑھتے ہیں اگلے سوال کو. اس نعت کا خلاصہ تحریر کریں. تو بچوں میں نے خلاصہ یہاں تحریر اس لیے نہیں کیا کیونکہ ہم تشریح کے اہم نکات بہت تفصیل سے کر چکے ہیں. آپ کھولیں لیکچر نمبر 17 اور 18 اور تشریح کے اہم نکات کو ایک دفعہ سنیں اور خلاصہ اپنے عام الفاظ میں خود سے تحریر کریں. اور مجھے یقین ہے آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آئی ہوگی تشریح کے اہم نکات کی, اور خلاصہ بچوں 4 یا 5 سطروں سے زیادہ نہیں ہوتا. تو چلیں بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف. تو چلیں بچوں پڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کو. کالم الف کے الفاظ کو کالم بے کے متعلقہ الفاظ سے ملائیں. ہمیں کالم الف میں کچھ الفاظ دیے گئے ہیں, ہم نے انہیں کالم بے کے متعلقہ الفاظ سے ملانا ہے. تو چلیں آغاز کرتے ہیں. پڑھتے ہیں پہلے لفظ کو. رحمت. بچوں رحمت کا کیا مطلب بنے گا یہاں پہ؟ تو بچوں رحمت کے حساب سے ہم کس لفظ سے ملائیں گے؟ بخشش سے. ہم نے رحمت کو بخشش سے ملا دیا. ٹھیک ہو گیا. چلیں پڑھتے ہیں اگلے لفظ کو. خطا کار. خطا کار کہتے ہیں جس سے کوئی غلطی ہوئی ہو, کوئی گناہ ہوا ہو, تو ہم خطا کار کو گناہ گار سے ملا دیں گے. ٹھیک ہو گیا. اگلا لفظ ہے سونا. سونے کی مناسبت سے کون سا لفظ یہاں پہ لکھا ہوا ہے کالم بے میں؟ کندن. تو ہم سونے کو کندن سے ملا دیں گے. ٹھیک ہو گیا. اگلا لفظ کیا ہے؟ مالک. مالک کہتے ہیں والی, وارث, جو آپ کا کوئی بڑا ہو, تو ہم مالک کو والی سے ملا دیں گے. ٹھیک ہو گیا. آخری لفظ ہے بچوں معاف کرنا, یعنی درگزر کرنا, تو معاف کرنے کو درگزر سے ملا دیں گے. ٹھیک ہو گیا بچوں. چلیں پڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کو. درج ذیل اسما میں سے اسم نکرہ کی نشاندہی کریں. بچوں آپ کو پتہ ہے اسم نکرہ کون سے ہوتے ہیں اور اسم معرفہ کون سے ہوتے ہیں؟ اسم نکرہ کسی عام شخص, چیز یا جگہ کے نام کو کہتے ہیں, اور اسم معرفہ کسی خاص شخص, خاص چیز یا خاص جگہ کے نام کو کہتے ہیں. جیسے قائد اعظم اسم معرفہ ہے اور لڑکا اسم نکرہ ہے. میز, کرسی, دروازہ یہ سب اسم نکرہ ہیں. لاہور, کراچی, اسلام آباد یہ اسم معرفہ ہیں. تو ہمیں یہاں کچھ الفاظ دیے گئے ہیں, ہم نے ان میں سے اسم نکرہ کو الگ کرنا ہے جو عام چیز, جگہ یا شخص کا نام ہوگا. تو چلیں پڑھتے ہیں پہلے لفظ کو. فاطمہ. فاطمہ اسم نکرہ ہے یا اسم معرفہ ہے؟ بچوں فاطمہ اسم معرفہ ہے, یعنی کسی کا نام ہے, خاص نام ہے. تو ہم یہاں پہ فاطمہ کو اسم نکرہ میں نہیں لکھیں گے کیونکہ فاطمہ اسم معرفہ ہے. اگلا لفظ دیکھتے ہیں. لڑکی. اب بچوں لڑکی تو کوئی بھی ہو سکتی ہے,
एक इसम नकरा हुआ ना, तो हम लड़की को इसम नकरा में अलग से लिख देंगे, लड़की। ठीक हो गया बच्चों। अगला लफ्ज देखते हैं, उस्ताद। बच्चों उस्ताद कोई भी हो सकता है, किसी खास मजमून का या किसी खास नाम के साथ तो नहीं उस्ताद का जिक्र ना, तो उस्ताद को हम इसम नकरा में लिख देंगे। ठीक हो गया, उस्ताद। अगला लफ्ज क्या है बच्चों, इलामा इकबाल। इलामा इकबाल इसम नकरा है, किसी आम शख्स का नाम है? बिल्कुल नहीं, इलामा इकबाल इसम मारफा है, एक मशहूर शख्सियत का नाम है। तो चलें अगले लफ्ज को देखते हैं, तालिब इल्म। तालिब इल्म तो कोई भी हो सकता है और बहुत सारे होते हैं, तो तालिब इल्म इसम नकरा है, तो हम तालिब इल्म को इसम नकरा में अलग से करके लिख देंगे, तालिब इल्म। ठीक हो गया। अगला लफ्ज क्या है, किताब। किताब भी कोई भी हो सकती है, तो किताब भी इसम नकरा है बच्चों। ठीक हो गया। अगला लफ्ज है कुरान मजीद। कुरान मजीद इसम नकरा है? बिल्कुल नहीं, इसम मारफा है, एक खास किताब का नाम है। आखिरी लफ्ज है बच्चों गांव। गांव कोई भी हो सकता है, तो गांव को हम कहाँ लिखेंगे, इसम नकरा में। गांव एक इसम नकरा है। तो देखा बच्चों किस तरह हमने दिए गए अल्फाज में से इसम नकरा को अलग करके लिख दिया। चलें बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। तो बच्चों अब हम आगाज करेंगे सबक नंबर 3 का। सबसे पहले पढ़ लेते हैं उन्वान को, मादरे मिल्लत फातिमा जिना। बच्चों पूरा सबक हमारी मादरे मिल्लत मोहतरमा फातिमा जिना के बारे में था कि वो कहाँ पैदा हुई, उन्होंने किस तरह कायदे-ए-आज़म के शाना बशाना तहरीक पाकिस्तान में हिस्सा लिया और उनकी वफात कब हुई। तो चले बच्चों आगाज करते हैं, पढ़ते हैं पहले सवाल को। दर्ज अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करें। हमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं, हमने उन अल्फाज से जुमले बनाने हैं। तो चलें पढ़ते हैं पहले लफ्ज को, मकबूलियत। मकबूलियत कहते हैं मशहूर होने को, और जुमला है बच्चों, अहमद की मकबूलियत की वजह उसकी बेहतरीन लिखाई थी, यानी कि वो अपनी जमात में इसलिए मशहूर था, मकबूल था कि वो बहुत अच्छा लिखता था। अगला लफ्ज पढ़ते हैं, तंजीम। बच्चों तंजीम कहते हैं किसी ग्रोह को, जो लोग मिलकर किसी खास मकसद के लिए काम करते हैं, वो तंजीम कहलाती है। तो चलें जुमले को पढ़ते हैं। मोहतरमा फातिमा जिना अप्वा की तंजीम की सरबराह थी। बच्चों ये औरतों के लिए बनाई गई एक तंजीम थी जिसका नाम था अप्वा, ऑल पाकिस्तान वुमेन एसोसिएशन। तो मोहतरमा फातिमा जिना उस तंजीम की सरबराह थी। अगला लफ्ज पढ़ते हैं, पैरोकार। बच्चों पैरोकार कहते हैं पैरवी करने वाले को, मानने वाले को। अब देखते हैं जुमला क्या है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकार पूरी दुनिया में मौजूद हैं। तमाम लोग जो मुसलमान हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे यकीन रखते हैं, वो तमाम उनके पैरोकार हैं। चलें अगला लफ्ज पढ़ते हैं, जज्बा। बच्चों जज्बा कहते हैं हिम्मत को, जोश को। अब देखते हैं जुमला क्या बनाया हमने। तमाम मुसलमान पूरे जज्बे के साथ ग़ज़वा बदर में शामिल हुए। हालांकि तादाद में थोड़े थे, लेकिन भरपूर जज्बे के साथ ग़ज़वा बदर में शामिल हुए। अगला लफ्ज पढ़ते हैं बच्चों, बेमिसाल। बेमिसाल का मतलब होता है जिसकी कोई दूसरी मिसाल ना हो, यानी उस जैसा कोई और ना हो। चलें पढ़ते हैं जुमला क्या है। तहरीक पाकिस्तान में मुसलमानों की यकजहती बेमिसाल थी, यानी तहरीक पाकिस्तान में मुसलमानों ने जिस यकजहती और पुरअज़म तरीके से काम किया वो बेमिसाल है, यानी उसकी मिसाल आज तक दोबारा नहीं मिलती। चलें बच्चों बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। चलें बच्चों पढ़ते हैं अगले सवाल को। दर्ज अल्फाज के मुतरादिफ अल्फाज लिखें। बच्चों मुतरादिफ का मतलब होता है मुख्तलिफ लफ्ज लेकिन मायनी एक जैसा हो। दो मुख्तलिफ लफ्ज होते हैं लेकिन मायनी एक जैसा होता है। तो चलें पढ़ते हैं पहले लफ्ज को, खवातीन। तो खवातीन का मुतरादिफ क्या है, औरतें। अगला लफ्ज पढ़ते हैं, कौम। कौम का मुतरादिफ क्या है, अवाम। अगला लफ्ज देखते हैं, इक्तिसादी। इक्तिसादी का क्या मुतरादिफ होगा, माली। अगला लफ्ज है बच्चों, कुव्वत। कुव्वत का मुतरादिफ क्या है, ताकत। अगला लफ्ज देखते हैं, लाइक। और लाइक का मुतरादिफ है, काबिल। आखिरी लफ्ज है बच्चों, हैसियत। और हैसियत का मुतरादिफ क्या होगा, दर्जा। तो चलें पढ़ते हैं अगले सवाल को। दर्ज अल्फाज के मुतजाद तहरीर करें। बच्चों पहले हमने मुतरादिफ तहरीर किए थे, यानी दो मुख्तलिफ लफ्ज लेकिन मायनी एक जैसा। अब हमने मुतजाद तहरीर करने हैं, यानी दो मुख्तलिफ लफ्ज और उनके मायनी भी मुख्तलिफ, यानी एक लफ्ज का उलट मतलब। हमारा पहला लफ्ज है बच्चों, हौसला अफजाई। हौसला अफजाई का मतलब होता है हिम्मत बंधाना, हिम्मत बढ़ाना। और उसका मुतजाद क्या होगा, हौसला शिकनी। हौसला शिकनी का मतलब होगा यानी आप किसी को कुछ ऐसे अल्फाज बोलें जिससे वो अपनी हिम्मत हार जाए। अगला लफ्ज देखते हैं, बराह रास्त, यानी बगैर किसी रुकावट के। अब इसका मुतजाद होगा बच्चों, बिलवास्ता, यानी रुकावट के साथ, जिसमें कोई ना कोई रुकावट आती रहे। अगला लफ्ज पढ़ते हैं, कुव्वत।
قوت طاقت کو کہتے ہیں اور قوت کا مضاد کیا ہوگا؟ کمزوری. اگلا لفظ ہے بچوں وفات، یعنی جب کوئی فوت ہو جاتا ہے، اور اس کا مضاد کیا ہوگا؟ پیدائش، یعنی جب کوئی پیدا ہوتا ہے. تو چلیں بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف. تو چلیں بچوں بڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کو. مناسب الفاظ کی مدد سے خالی جگہ پر کریں. ہمیں کچھ جملے دیے گئے ہیں، ہم نے مناسب الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے سبق کے مطابق ان جملوں کو مکمل کرنا ہے. تو چلیں پڑھتے ہیں پہلے جملے کو. 8 برس کی عمر میں باپ کا سایہ بھی سر سے اٹھ گیا. تو بچوں خالی جگہ میں ہم نے کون سا لفظ لگایا؟ باپ. محترمہ فاطمہ جناح جب 8 برس کی تھیں تو ان کے سر سے ان کے باپ کا سایہ بھی اٹھ گیا تھا. چلیں اگلے جملے کو پڑھتے ہیں. انسانیت کی خدمت کا جذبہ زمانہ طالب علمی سے ہی ان میں موجود تھا. تو بچوں ہم نے طالب علمی کا لفظ لگا کے مناسب لفظ کا استعمال کرتے ہوئے اپنے جملے کو مکمل کیا. اگلا جملہ پڑھتے ہیں. مہاجرین کے لیے ان کی خدمات آب زر سے لکھنے کے لائق ہیں. یعنی کہ بچوں ہم نے یہاں پہ آب زر کا لفظ استعمال کر کے اپنی خالی جگہ کو مکمل کیا. آگے پڑھتے ہیں. قوم نے انہیں ڈیش کا لقب دیا. تو بچوں آپ کو یاد ہے قوم نے محترمہ فاطمہ جناح کو کون سا لقب دیا تھا؟ آپ کو یاد ہے؟ مادر ملت، یعنی قوم کی ماں. تو ہم یہاں پہ کیا لکھ دیں گے؟ مادر ملت. ٹھیک ہو گیا بچوں. اس طرح ہم نے مناسب لفظ کا استعمال کرتے ہوئے اپنی خالی جگہ کو پر کیا. اگلا جملہ پڑھتے ہیں. قائد اعظم کی وفات کے بعد وہ سیاست سے کنارہ کش ہو گئی. تو سیاست کا لفظ لگا کے ہم نے خالی جگہ کو پر کیا. اگلا جملہ پڑھتے ہیں. انہوں نے بیماری کے دوران قائد اعظم کی بے پناہ خدمت کی. تو دیکھا بچوں ہم نے مناسب لفظ بیماری لگا کر اس خالی جگہ کو مکمل کرتے ہوئے اپنا جملہ مکمل کیا. اس خالی جگہ کو پر کرتے ہوئے اپنا جملہ مکمل کیا. تو بچوں اب بڑھتے ہیں ہم اپنے سبق نمبر 4 کی طرف، جس کا عنوان ہے ملکہ کوثر مری. تو بچوں اب دیکھتے ہیں ہمارا پہلا سوال کیا ہے. پہلے سوال کو دیکھنے سے پہلے میں تھوڑی سی دہرائی کرانا چاہوں گی کہ ملکہ کوثر مری اس سبق میں ہم نے کیا پڑھا تھا. پنجاب میں پنڈی کے علاقے سے 1.5 گھنٹے کی مسافت پہ ملکہ کوثر مری کا علاقہ واقع ہے، جو کہ بہت خوبصورت ہے اور بہت دلکش نظاروں کا ضامن ہے. تو بچوں ہم ہر سردی، گرمی، موسم بہار، خزاں، ہر طرح کے موسم میں بہت سے سیاح وہاں کا دورہ کرنے جاتے ہیں اور یہ ایک بہت پرافزا مقام ہے. تو چلیں پڑھتے ہیں پہلے سوال کو. مندرجہ ذیل الفاظ کے متضاد لکھیں. ہمیں کچھ الفاظ دیے گئے ہیں اور ہم نے ان کے الٹ الفاظ یعنی متضاد تحریر کرنے ہیں. ہمارا پہلا لفظ ہے بلند. بلند کہتے ہیں اونچے کو، اور بلند کا متضاد ہے پست. پست کہتے ہیں نیچے کو. اگلا لفظ ہے بچوں خوبصورت، اور خوبصورت کا متضاد کیا ہوگا؟ بدصورت. اگلا لفظ ہے خنک. خنک کہتے ہیں ٹھنڈے کو. خنک ہوائیں سرد ہوائیں. تو اس کا الٹ کیا ہوگا؟ گرم، یعنی گرم ہوائیں. خنک ہوائیں اور اس کا متضاد ہوگا گرم ہوائیں. تو چلیں اگلا لفظ پڑھتے ہیں. معروف. معروف کہتے ہیں بچوں جو بہت مشہور ہو، اور معروف کا الٹ کیا ہوگا؟ متضاد کیا ہوگا؟ گمنام، جس کا کسی کو پتہ ہی نہ ہو. تو چلیں بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف. تو چلیں بچوں پڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کو. در ذیل تراکیب و محاورات کو جملوں میں استعمال کریں. ہمیں کچھ محاورات اور کچھ الفاظ دیے گئے ہیں، ہم نے ان کو جملوں میں استعمال کرنا ہے. تو چلیں پڑھتے ہیں پہلے لفظ کو. صحت افزا. صحت افزا کا مطلب ہوتا ہے جہاں پہ آپ کی صحت مزید بہتر ہو جائے. ایسا مقام جس کے لیے آپ کو آپ کا معالج بھی کہتا ہے کسی صحت افزا مقام پر جائیں تاکہ آپ کی صحت میں بہتری آئے. تو چلیں پڑھتے ہیں جملے کو. مری ایک صحت افزا مقام ہے. اگلا لفظ دیکھتے ہیں. نبرد آزما مطلب لڑنا، ڈٹ جانا. آگے بڑھتے ہیں جملے کو. مری کے مقامی لوگ انگریز سامراج کے خلاف نبرد آزما ہوئے. یعنی جب انگریزوں نے اپنا تسلط مری پہ قائم کیا تو وہاں کے نوجوان انگریزوں کے خلاف لڑے، ڈٹے رہے. اگلا لفظ پڑھتے ہیں. فرزندان اسلام یعنی اسلام کے بیٹے. اب پڑھتے ہیں جملے کو. فرزندان اسلام کی قربانیاں ناقابل فراموش ہیں. یعنی وہ ایسی قربانیاں ہیں جن کو ہم فراموش نہیں کر سکتے. اگلا لفظ پڑھتے ہیں بچوں. قابل دید یعنی دیکھنے کے قابل. اتنی خوبصورت جگہ ہے مری کہ وہ دیکھنے کے قابل ہے، لوگ اسے دیکھنے دور دور سے آتے ہیں. اب جملے کو پڑھتے ہیں. مری کے حسین نظارے قابل دید ہیں، یعنی وہ دیکھنے کے قابل ہیں. تو چلیں بچوں پڑھتے ہیں اگلے سوال کو. درج ذیل محاورات کے مفہوم واضح کریں. ہمیں یہاں پہ کچھ محاورات دیے گئے ہیں، ہم نے ان کے مفہوم واضح کرنے ہیں. ہمارا پہلا محاورہ ہے قدم جمانا. مطلب کیا ہوتا ہے؟ قابض ہو جانا، کسی جگہ پہ غاصب ہو جانا، کسی جگہ پہ حکومت کرنا، اپنے قدم جما لینا. اگلا لفظ دیکھتے ہیں. تانتا بندھنا. تانتا بندھنا یعنی لوگوں کا اکٹھا ہو جانا، بہت سارے لوگوں کا ایک گروہ میں، ایک ہجوم میں اکٹھا ہو جانا. اگلا لفظ دیکھتے ہیں بچوں. آغوش پہ لینا
यानी गोद में लेना, अपने करीब कर लेना किसी चीज को, किसी शख्स को, हम क्या कहेंगे इसको, आगोश में लेना। आखिरी मुहावरा देखते हैं बच्चों, कदम चूमना। आपने अक्सर एक लफ्ज सुना होगा, कामयाबी आपके कदम चूमे। तो बच्चों इसका क्या मतलब है कि कामयाबी आपके कदमों में हो, यानी आप कामयाब हो जाएं या कोई भी ऐसी चीज जिसे आप जीतना चाहते हैं आप उसे हासिल कर लें। तो चलें बच्चों अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। तो चलें बच्चों पढ़ते हैं अपने अगले सवाल को। कालम अलिफ के अल्फाज को कालम बे के मुतल्लिका अल्फाज से मिलाएं। हमें कालम अलिफ में कुछ अल्फाज दिए गए हैं, उनको हमने कालम बे के मुतल्लिका अल्फाज से मिलाना है। पढ़ते हैं पहले लफ्ज को, मरी। अब मरी क्या है? मरी जंग है, दरख्त है या तारीखी मुकाम है? बिल्कुल ठीक, मरी एक तारीखी मुकाम है, तो हम मरी को तारीखी मुकाम से मिला देंगे। अगला लफ्ज है बच्चों लड़ाई। अब लड़ाई की मुनासबत से यहाँ कौन सा लफ्ज मिलता है आपको कालम बे में? बिल्कुल ठीक, जंग। लड़ाई और जंग दोनों एक ही चीज के दो नाम हैं। अगला लफ्ज है चढ़ाई। चढ़ाई हम ऊपर जाने को कहते हैं, तो चढ़ाई की मुनासबत से कौन सा लफ्ज आपको मुतल्लिका लगता है? बिल्कुल ठीक, बुलंदी। चढ़ाई मतलब बुलंदी, क्योंकि आप ऊपर जाते हैं ना। अगला लफ्ज देखते हैं बच्चों सनोबर। सनोबर क्या है? सनोबर एक दरख्त का नाम है, तो हम सनोबर को दरख्त से मिला देंगे। ठीक हो गया। आखिरी लफ्ज है मगन, यानी किसी काम में बहुत मसरूफ हो जाना। तो बच्चों यहाँ पे हमारे पास मुनासिब लफ्ज है मसहूर, यानी बहुत मसरूफ हो जाना। तो बच्चों हमने कालम अलिफ के अल्फाज को कालम बे के मुतल्लिका अल्फाज से मिला दिया। अब हम आगाज करेंगे अपने सबक नंबर 5 का, जिसका उन्वान है हम एक हैं, और ये एक नज़म है। तो चलें आगाज करते हैं पहले सवाल का। दर्ज अल्फाज के मुतरादिफ लिखें। हमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं और हमने उनके मुतरादिफ अल्फाज लिखने हैं। तो बच्चों हमारा पहला लफ्ज है परचम, और परचम का मुतरादिफ लफ्ज क्या है? झंडा। दो मुख्तलिफ अल्फाज लेकिन मायनी एक ही होता है। अगला लफ्ज देखें सांझी। सांझी का मतलब होता है मिलजुल कर रहना, तो इसका मुतरादिफ लफ्ज क्या होगा? साथी। अगला लफ्ज है बच्चों चमन, और चमन का मुतरादिफ लफ्ज है बाग, यानी दो मुख्तलिफ लफ्ज है लेकिन मायनी एक ही है। अगला लफ्ज है बच्चों गगन। गगन कहते हैं आसमान को। अगला लफ्ज है राही। राही कहते हैं मुसाफिर को जो सफर कर रहा हो। आखिरी लफ्ज है बच्चों आन। आन कहते हैं इज्जत को। तो बच्चों ये तो थे कुछ अल्फाज जिनके हमने लिखे मुतरादिफ। अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। तो बच्चों पढ़ते हैं अपने अगले सवाल को। कालम अलिफ को कालम बे से मिलाएं। बच्चों बिल्कुल उसी तरह जैसे अभी हमने पहले किया था। इस सबक के आखिर में भी आपको दिए गए हैं कालम अलिफ में कुछ अल्फाज जिनको हमने मिलाना है कालम बे के मुतल्लिका अल्फाज से। तो चलें पढ़ते हैं पहले लफ्ज को, परचम। अब परचम के साथ मिलता जुलता कौन सा लफ्ज है, उसका मुतरादिफ लफ्ज कौन सा बनेगा? हमने अभी अल्फाज मुतरादिफ पढ़े हैं। बिल्कुल ठीक, परचम यानी के झंडा। बिल्कुल ठीक हो गया। अगला लफ्ज क्या है बच्चों? सांझी। सांझी का मतलब है मुश्तरका, यानी एक जैसी, जो एक दूसरे के साथ मिलके की जाए। बच्चों अगला लफ्ज है आपका चमन। अब चमन की मुनासबत से आपको कौन सा लफ्ज नजर आ रहा है? बिल्कुल ठीक, फूल। हम चमन में फूल देखते हैं ना। ठीक हो गया। अब अगला लफ्ज है मंजिल, और मंजिल की मुनासबत से कौन सा लफ्ज है कालम बे में? बिल्कुल ठीक, मुसाफिर। मुसाफिर अपनी मंजिल पे पहुंचने के लिए सफर करता है ना, तो मंजिल को मिलाएंगे हम मुसाफिर से। आखिरी लफ्ज है बच्चों समंदर, और समंदर की मुनासबत से मुतल्लिका लफ्ज कौन सा है? दरिया। दोनों एक ही चीज है, समंदर बड़ा होता है और दरिया छोटा होता है, तो हम समंदर को दरिया से मिला देंगे। तो बच्चों इस तरह हमने कालम अलिफ के अल्फाज को कालम बे के मुतल्लिका अल्फाज से मिला दिया। अब पढ़ते हैं अगले सवाल को। मुनासिब अल्फाज लगाकर मिसरे मुकम्मल करें। बच्चों आपकी नज़म से कुछ मिसरे हमें दिए गए हैं, हमने मुनासिब अल्फाज लगा के इनको मुकम्मल करना है। तो चलें पढ़ते हैं पहले मिसरे को। अपनी आन पे मिटने वाले हम डैश सिपाही। कौन से सिपाही? हम जांबाज सिपाही। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? जांबाज, यानी जान को लुटा देने वाले, अपनी जान की परवाह ना करने वाले। ठीक हो गया। पढ़ते हैं अगले मिसरे को। इस डैश के साए तले हम एक हैं, हम एक हैं। किसके साए तले हम एक हैं? इस परचम के साए तले हम एक हैं। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे बच्चों? परचम। ठीक हो गया। चलें पढ़ते हैं अगले मिसरे को। डैश की इज्जत हमको अपनी जान से प्यारी। तो बच्चों किसकी इज्जत हमको अपनी जान से प्यारी है? पाक वतन की इज्जत हमको अपनी जान से प्यारी। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? पाक वतन। पाक वतन कौन सा है बच्चों? हमारा प्यारा पाकिस्तान। चलें अगला मिसरा पढ़ते हैं।
बंद मुट्ठी की सूरत डैश हम एक हैं, हम एक हैं। अब मुझे बताएं क्या आएगा यहाँ पे, बाहम। तो हम लिखेंगे यहाँ पे बंद मुट्ठी की सूरत बाहम एक हैं, हम एक हैं। ठीक हो गया। चलें पढ़ते हैं आखिरी मिसरे को। डैश अपनी खुशियाँ और गम एक हैं, हम एक हैं। सांझी अपनी खुशियाँ और गम एक हैं, यानी हमारी खुशियाँ और गम मुश्तरका हैं। तो बच्चों यहाँ पे हम लिखेंगे सांझी। देखा बच्चों किस तरह मुनासिब अल्फाज इस्तेमाल करते हुए हमने अपने मिसरों को मुकम्मल किया है। चलें बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। तो चलें बच्चों पढ़ते हैं अपने अगले सवाल को। दर्ज अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करें। हमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं, उनको हमने जुमलों में इस्तेमाल करना है। तो चलें पढ़ते हैं पहले लफ्ज़ को, धारे। अब बच्चों देखते हैं हमने धारे से क्या जुमला बनाया है। तमाम दरियाओं के धारे समंदर से जा मिलते हैं, यानी हर जगह से दरियाओं के धारे बहते बहते समंदर में जा गिरते हैं। अगला लफ्ज़ पढ़ते हैं चमन। चमन कहते हैं बाग को, और जुमला क्या है, चमन में रंग बिरंगे फूल खिले हैं। बाग में फूल होते हैं ना, तो चमन में रंग बिरंगे फूल खिले हैं। अगला लफ्ज़ है बच्चों शबनम। अब शबनम से देखते हैं हमने जुमला क्या बनाया है, फूलों की पत्तियों पर पड़ी शबनम बहुत हसीन लगती है। अगला लफ्ज़ देखते हैं आन। आन कहते हैं बच्चों इज्जत को। अब आन से हमने क्या जुमला बनाया है, पाकिस्तान से ही हमारी आन है, यानी हमारी इज्जत की वजह हमारा प्यारा वतन पाकिस्तान है। चलें पढ़ते हैं अगले सवाल को। दर्ज अल्फाज के मुज्जात तहरीर करें। बच्चों हमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं, हमने उनके मुज्जात तहरीर करने, यानी उनके उलट अल्फाज। तो चलें पढ़ते हैं पहले लफ्ज़ को, खुशी। अब खुशी का मुज्जात क्या होगा, बिल्कुल ठीक, गम, दुख। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, गम। हमारा अगला लफ्ज़ है बच्चों फूल, और फूल का मुज्जात क्या होगा, कांटा। हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, कांटा। अगला लफ्ज़ है पाक। पाक का मतलब होता है साफ, और पाक का उलट क्या होगा, नापाक, जो साफ नहीं होता है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे नापाक। अगला लफ्ज़ देखें बच्चों इज्जत। इज्जत का उलट क्या होगा, इज्जत का मुज्जात लफ्ज़ होगा बेइज्जती या बेइज्जत। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, बेइज्जत, जिसकी कोई इज्जत नहीं होती। हमारा अगला लफ्ज़ है तले। तले का मतलब होता है नीचे, तो तले का मुज्जात क्या होगा, ऊपर। तो चलें पढ़ते हैं आखिरी लफ्ज़ को। हमारा आखिरी लफ्ज़ है साया। साया बच्चों किसी जिस्म का होता है ना, तो साया का मुज्जात क्या होगा, जिस्म। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, जिस्म। ठीक हो गया। तो चलें बच्चों यहाँ ख़त्म होते हैं आपके 5 असबाक, जिनकी की हमने तमाम तर मश्की सवालात। मुझे यकीन है आपको बहुत अच्छे से समझ भी आई होगी और आपने मेरे साथ हल भी कर लिए होंगे। बच्चों आपके तमाम तर मश्की सवालात के आखिर में कुछ सवालात हमने छोड़े हैं, वो इसलिए कि वो आपने सबक को गौर से पढ़ के खुद से हल करने हैं। तो मुझे दें इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। हाजिर होंगी अगले लेक्चर के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।